हज़रात, एक बेवकूफ़ बादशाह की मैं आपको कहानी सुनाता हूँ, जिससे आपको बहुत ही ज़्यादा नसीहत हासिल होगी। और मैं आपसे गुज़ारिश करता हूँ कि आप मेरे जुमलों पर तवज्जो करना। अगर आपने इस स्टोरी को, इस कहानी को समझ लिया, इस हिकायत को समझ लिया, तो आपको बहुत ही ज़्यादा नसीहत हासिल होगी। एक बादशाह था, उसने अपने राज्य में ये ऐलान किया कि जो मेरे राज्य में सबसे बड़ा बेवकूफ़ होगा, मैं उसको इनाम दूंगा, मैं उसे मालदार कर दूंगा। तो रोज़ाना बादशाह के दरबार में लोग आते कि मैं सबसे बड़ा बेवकूफ़ हूँ, मैं सबसे बड़ा बेवकूफ़ हूँ। तो बादशाह उसका टेस्ट लेता, मगर बादशाह को ये यकीन नहीं होता कि ये सबसे बड़ा ही बेवकूफ़ है। तो रोज़ाना बादशाह के दरबार में लोग आते, बादशाह उनका टेस्ट लेता, रोज़ाना उनका टेस्ट लेता था। मगर बादशाह मुतमईन नहीं होता था कि ये सच बोल रहे हैं कि यही सबसे बड़े बेवकूफ़ हैं। उसके बाद में एक बंदा ऐसा आता है जिस पर बादशाह बिलीव कर लेता है, हाँ ये सच बोल रहा है, ये सबसे बड़ा बेवकूफ़ है। क्योंकि उसको कुछ मालूम ही नहीं था, वो कुछ जानता ही नहीं था। लोगों ने भी कहा कि हमारे राज्य में सबसे बड़ा बेवकूफ़ यही है। जब बादशाह ने उसकी बेवकूफ़ी को देखा तो बादशाह ने उसको बहुत बड़ा इनाम दिया। और बादशाह के गले में एक माला थी, बादशाह ने उसको निकाला और उस बेवकूफ़ के गले में डाल दिया। बादशाह ने कहा तू सबसे बड़ा बेवकूफ़ है। वो बेवकूफ़ वहाँ से चला जाता है। कुछ दिनों के बाद में बादशाह की बहुत ही ज़्यादा तबीयत ख़राब हो जाती है, बहुत ज़्यादा बादशाह बीमार हो जाता है। तो उस बेवकूफ़ ने सोचा चलो मैं आज बादशाह से मुलाकात करता हूँ। बादशाह सलामत ने मुझे मालामाल कर दिया। बादशाह सलामत के गले में एक माला थी, बादशाह सलामत ने वो माला मेरे गले में डाल दी। मैं बादशाह से मुलाकात करता हूँ। बादशाह के पास में आता है और कहता है बादशाह सलामत, मैंने सुना है आपकी तबीयत ख़राब है, आप बहुत ही ज़्यादा बीमार हैं, आपको क्या हो गया है? तो बादशाह ने कहा मैं अपने राज्य को छोड़कर किसी दूसरी जगह जाने वाला हूँ। मतलब बादशाह का ये कहना था कि मैं मरने वाला हूँ, मुझे मौत आने वाली है। तो वो बेवकूफ़ कहने लगा बादशाह क्या आपने वहाँ पर जाने का इंतज़ाम किया है? आपने वहाँ पर जाने का इंतज़ाम किया है? आपने देखा है कि आपका घर कैसा है? आपके घर में लाइट्स कितनी लगी हुई हैं? वहाँ पर आपके नौकर कितने हैं? आपके गुलाम कितने हैं? बादशाह ने कहा नहीं, मुझे अभी नहीं पता है। मैंने अपना घर नहीं देखा है और मैंने वहाँ पर अभी लाइट्स का इंतज़ाम नहीं किया है, गुलामों का इंतज़ाम नहीं किया है, नौकरों का इंतज़ाम नहीं किया है। वो बेवकूफ़ कहने लगा तो फिर बादशाह सलामत आप वहाँ पर कैसे जाओगे? बादशाह कहने लगा मुझे मौत आने वाली है। अब वो इतना बड़ा बेवकूफ़ था, कहने लगा कि ये मौत क्या होती है? वो बेवकूफ़ था, उसको मालूम नहीं था। तो बादशाह ने कहा मौत का मतलब ये है कि मुझे इस दुनिया को छोड़कर मुझे दूसरी दुनिया में जाना पड़ेगा, मुझे दूसरी जगह जाना पड़ेगा। तो बेवकूफ़ कहने लगा बादशाह जब आप दूसरी जगह जा रहे हो तो आपको उस जगह का इंतज़ाम भी तो करना चाहिए। जब आप कहीं पर जाते हो, शिकार के लिए जाते हो या आप कहीं रिश्तेदारी में जाते हो तो आप पहले इंतज़ाम करते हो, अपना सामान आप पे करते हो, आप अपने गुलामों को साथ लेकर जाते हो, अपने नौकरों को साथ लेकर जाते हो। मगर आप इस दुनिया को छोड़कर जा रहे हो, दूसरी जगह जा रहे हो, आपने कोई इंतज़ाम नहीं किया। बादशाह कहने लगा ना कि मैंने कोई इंतज़ाम नहीं किया, मैंने वहाँ पर कुछ भी इंतज़ाम नहीं किया है। बेवकूफ़ कहने लगा आपके पास में तो खजाना है, आपके पास में तो दौलत है, आपके पास में तो माल है। आप अपने माल को उस जगह पर पहुँचवा दो जहाँ पर आप जाने वाले हो। आपके पास खजाना है, आप अपने खजाने को साथ लेकर जाना। बादशाह ने कहा वो ऐसी जगह है जहाँ पर मैं खजाना साथ लेकर नहीं जा सकता। वो ऐसी जगह है जहाँ पर मैं अपने नौकरों को, अपने गुलामों को साथ लेकर नहीं जा सकता। अल्लाह करे ये बात लोगों के दिलों में उतर जाए जो मैं कहने जा रहा हूँ। बेवकूफ के गले में जो माला थी, बेवकूफ ने उस माला को निकाला और बादशाह के गले में डाल दी। और बेवकूफ कहने लगा कि बादशाह सलामत,
اس مالا کا حقدار میں نہیں ہوں، اس کے حقدار آپ ہی ہیں، کیونکہ آپ مجھ سے بڑے بے وقوف ہو۔ بادشاہ کہنے لگا میں بے وقوف کیوں ہوں؟ تو مجھے بے وقوف کیوں کہہ رہا ہے؟ تو بے وقوف کہنے لگا آپ اپنے آپ کو سمجھدار کہتے ہو، آپ اپنے آپ کو سینسیبل کہتے ہو، آپ کے اندر سینس نہیں ہے، آپ کے اندر عقل نہیں ہے، آپ اس دنیا کو چھوڑ کر دوسری دنیا میں جا رہے ہو، دوسری جگہ جا رہے ہو، اور آپ نے لائٹس کا انتظام نہیں کیا، نوکروں کا انتظام نہیں کیا، غلاموں کا انتظام نہیں کیا، مال کا انتظام نہیں کیا، خزانے کا انتظام نہیں کیا، تو آپ سب سے بڑے بے وقوف ہو۔ آپ مجھے بتاؤ کہ اس حکایت سے آپ کو کیا نصیحت ملی؟ اگر ہم اس حکایت کے بعد میں اپنی زندگیوں کا جائزہ لیں تو آپ ہمیں بتاؤ کہ ہم سب سے بڑے بے وقوف ہیں کیا نہیں ہیں؟ دنیا کی تیاری ہم کرتے ہیں کہ فلاں دن مجھے وہ کام کرنا ہے، فلاں دن مجھے وہ کام کرنا ہے، مگر قبر کی کوئی تیاری نہیں ہے۔ جہاں پر ہمیں جانا ہے اس دنیا سے چھوڑ کر، اس دنیا کو چھوڑ کر جہاں ہمیں جانا ہے اس قبر کی ہم نے کوئی تیاری نہیں کی ہے۔ اگر ایک مہینے کے بعد میں کوئی ایونٹ ہو، ایک مہینے کے بعد میں ہمارے گھر میں کوئی شادی ہو، یا ایک سال کے بعد میں کوئی شادی ہو، تو ہم تیاریاں کرتے ہیں، ہم بہت ہی زیادہ خوش ہو جاتے ہیں، ایکسائٹڈ ہو جاتے ہیں، بہت ہی زیادہ ہم خوشی کا اظہار کرتے ہیں کہ ہمیں تیاریاں کرنا ہے، ہمیں اپنا گھر نیا بنانا ہے، ہمیں فلاں کام اس سمے پر کرنا ہے۔ اگر ہم کوئی گھر خریدتے ہیں تو اس گھر کے بارے میں ہم سب کچھ سوچ لیتے ہیں پہلے سے ہی کہ فلاں جگہ میرا بیڈ ہوگا، فلاں جگہ میرا واش روم ہوگا، فلاں جگہ میرا باتھ روم ہوگا، فلاں جگہ یہ چیز ہوگی، فلاں جگہ یہ چیز ہوگی، مگر حیرت کی بات ہے ہم نے کبھی قبر کی تیاری نہیں کی ہے۔ تو ہم سب سے بڑے بے وقوف ہیں، ہمیں اس بے وقوفی کو ختم کرنا ہوگا۔ کم از کم قبر کی بھی تیاری کرو۔ قبر میں لائٹ کون دے گا؟ قبر میں اجالا کہاں سے آئے گا؟ قبر میں اجالا نماز کا ہوگا، قبر میں اجالا جو ہوگا وہ سچ کا ہوگا، قبر میں اجالا سچ بولنے کا ہوگا۔ جو جھوٹا ہوگا، مکار ہوگا، غیبت کرتا ہوگا، چغلخوری کرتا ہوگا، اس کا بہت برا انجام ہوگا۔ قبر بہت ہی زیادہ خطرناک جگہ ہے۔ میں آپ سے گزارش کرتا ہوں بے وقوف مت بنو، موت کا کوئی بھروسہ نہیں ہے۔ آئے دن لوگوں کا انتقال ہو رہا ہے، یہ اٹھتے ہوئے جنازے ہمیں یہ بار بار ہم سے کہہ رہے ہیں کہ اے لوگو تمہیں بھی ایک دن قبر میں آنا ہے، تیاریاں کر لو ورنہ بہت زیادہ رونا پڑے گا۔ موت روزانہ تم سے کہتی ہے، ایک گناہوں میں اپنے وقت کو گزارنے والے، شراب کی اڈوں کو آباد کرنے والے، زنا کی اڈوں کو آباد کرنے والے، ایک دن تجھے بھی مرنا ہے، تجھے بھی مرنا ہے، مگر ہاں انسان کتنا غافل ہو چکا ہے، اسے کوئی پرواہ نہیں ہے موت کی کہ مجھے مرنا ہے، اسے کوئی پرواہ نہیں ہے کہ مجھے قبر میں جانا ہے، اسے کوئی پرواہ نہیں ہے کہ مجھے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو منہ دکھانا ہے۔ بہت زیادہ رونا پڑے گا، بہت زیادہ ہمیں ریگریٹ ہوگا، پچھتاوا ہوگا، مگر قبر میں جانے کے بعد میں پچھتاوے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ آج ہمارے پاس میں وقت ہے کہ ہم نیک اعمال کریں، آج ہمارے پاس میں وقت ہے کہ ہم اپنے رب کی عبادت کریں، کیونکہ اگر آج ہم نے اپنے رب کو راضی کر لیا تو ہم دنیا کے اندر بھی کامیاب ہو جائیں گے، ہم قبر میں بھی کامیاب ہو جائیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو پیارے حبیب سے سچی پکی محبت کرنے کی توفیق عطا